प्रिय दोस्तों और हमारे मित्रों, माँ माँ यानी माता, मदर, अम्मी, उसका इस इस नाम का और इस रिश्ते का कहीं कोई जवाब नहीं और कोई मुकाबला नहीं। दुनिया की सारी चीजें मिल जाएंगी, माँ बाप नहीं मिलते। ये हमारे जननी हैं, जनते तो ईश्वर हैं, माध्यम माँ बाप है। इसलिए ईश्वर के बारे में भी कहा गया है, अल्लाह के बारे में बताया गया है कि वो 70 माओं से ज़्यादा हमें मोहब्बत करते हैं। अल्लाह ताला यानी ईश्वर भगवान 70 माओं से बढ़कर हमारी मोहब्बत करते हैं। एक माँ, उसकी मोहब्बत में सारी उम्र बीत जाती है, लेकिन अगर बुढ़ापे में भी माँ का देहांत हो जाए तो ऐसा लगता है कि जैसे सब कुछ उजड़ गया हो। इसलिए माँ की आज्ञाकारी या माँ की देखरेख या माँ की मोहब्बत, उसकी सेवा लाजमी है। आज एक ऐसे वाक़े का जिक्र कर रहे हैं तो उससे आपको ये लगेगा कि माँ बताते हैं कि माँ ईश्वर का द्वितीय रूप है। यानी माँ की जुबान से औलाद के लिए जो दुआएं निकलती हैं, जो प्रार्थनाएं निकलती हैं, ईश्वर यानी अल्लाह ताला भी उसे सुनते हैं और पूरा करते हैं कि माँ की दुआ सीधा आसमान तक जाती है। बच्चों के लिए जो माँ की दुआएं निकलती हैं सीधा ईश्वर के पास पहुंचती हैं। और अल्लाह हमारे ईश्वर हमारे कहते हैं कि देखो सुनो, ये माँ की तरफ से उसकी औलाद की दुआ है। सब कुछ स्वीकार करने से पहले इस माँ की दुआ को कबूल करो कि उसने अपनी औलाद के लिए किया है। इसी का एक वाक़या, एक किस्सा या एक हकीकत का बयान यहाँ हो रहा है कि मूसा अलैहिस्सलाम एक बहुत बड़े प्रोफेट पैगंबर गुजरे हैं। वो यहूदियों के पैगंबर थे। मूसा अलैहिस्सलाम यहूदियों के पैगंबर थे। मूसा अलैहिस्सलाम का दीदार, मुलाकात अल्लाह ताला से, ईश्वर से पहाड़ तूर पर होता था। उनके मदियन एक शहर है जहाँ के रहने वाले थे मूसा अलैहिस्सलाम, और पहाड़ तूर वहाँ है। तूर का पहाड़ का नाम तूर है। तो जब ईश्वर से, अल्लाह से मुलाकात को बुलाया जाता तो उस पहाड़ तूर पर से उनकी मुलाकात होती और वह जाकर अल्लाह ताला से मिलते और अपनी सारी बातें जो उनको बताना होता, जो ज़रूरतें कहनी होती, वो सब कुछ अपनी अल्लाह से जाकर बात करते। मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा थी यानी माँ थी। मूसा अलैहिस्सलाम था वस्वर थे और आवाज़ में उनके लकनत थी, तो लाते थे तो लकनत थी, तो मगर तेज़ आवाज़ बोलते थे। आज हम डीएम के पास जाएं, पीएम के पास जाएं, सीएम के पास जाएं या गुरुजी के पास पहुँचे तो बड़ा सोच कर बात करते हैं कि कोई ऐसी वाणी हमारी न निकल जाए जिससे मेरे गुरु नाराज़ हो जाएं, या बड़े पदाधिकारी हैं वो नाराज़ हो जाएं, गुस्से में आ जाएं और बना हुआ काम बिगड़ न जाए। और अल्लाह तो अल्लाह है, ईश्वर तो ईश्वर हैं जो सारे जहान के जानने हैं। एक एक चीज़ उसकी मुट्ठी में है, एक एक चीज़ उसके इख्तियार की चीज़ है। सबका मालिक वही है, सबको देता वही है, लेता है तो वही, देता है तो वही। सारी सब कुछ जहान में, दुनिया के अंदर सारी दुनिया, जो ज़मीन व आसमान, सब कुछ उसी का। ये पहाड़, ये खलीज, ये नदियाँ, ये चट्टान, ये खला, ये सितारे, आसमान, सब उसी के हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह से मुलाकात के लिए तूर पहाड़ पर जाते तो मुसल्ला बिछाकर उनकी माँ मुसल्ला बिछाकर यानी अल्लाह की इबादत में लग जाती और वो दुआ करती, प्रार्थना करती रहती थी। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम 40-40 दिन के लिए, 80 दिन, कभी 120 दिन के लिए, चिल्ला से कम के लिए पहाड़ तूर पर नहीं जाते थे। उतना दिनों के लिए जब वो जाते तो माँ यहाँ ईश्वर से प्रार्थना करती, अल्लाह से करती कि अल्लाह
میرا بیٹا موسیٰ کمزور ہے، اس کی آوازوں میں لکنت ہے، وہ ذرا غصور ہے، اللہ اسے معاف کر دیجیے، اگر وہ اونچی آواز میں بات کر لے تو اسے معاف کر دیجیے گا۔ بس وہ اتنا دن تک دعا کرتی رہتی تھی جب تک کہ وہ پلٹ کر نہ آ جاتے تھے۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا، ہر کسی کو ایک سنسار کو چھوڑنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی ماں نے بھی اس سنسار کو چھوڑ دیا، یعنی ان کا انتقال ہو گیا، دیہانت ہو گیا۔ وہ انتقال فرما کر اپنے اللہ ایشور کے پاس جا ملی، جیسے سب کوئی جاتا ہے اور مل جاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اکیلے ہو گئے، لیکن تو اللہ کے نبی تھے، پیغمبر تھے، اللہ کا پیغام بندوں تک لانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو کام ملا تھا۔ تو جب وہ اب ماں کے دیہانت کے بعد جب موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دیدار کے لیے، ملاقات کے لیے، یا کام کے لیے جب پہاڑ طور پر پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دور سے آواز دیا، ابھی وہ پہنچے بھی نہیں تھے، اللہ تعالیٰ نے آواز دیا، اے موسیٰ، آج تم میرے پاس آئے ہو تو ذرا سنبھل کر بات کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے، اے موسیٰ، آج تم ہمارے پاس آئے ہو تو ذرا سنبھل کر بات کرنا۔ موسیٰ علیہ السلام نے سر جھکاتے ہوئے اپنے اللہ سے کہا، اے میرے اللہ، میرا کیا قصور ہوا، ہم سے کیا غلطی ہوئی، ہمیں بتا دیں تاکہ ہم ان غلطیوں کی طرف سے اپنا منہ موڑ لیں اور آپ کے پاس صاف ستھرے ہو کر آئیں، ہمیں بتا دیا جائے کہ ہم سے کیا غلطی ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تمہاری آوازوں میں زور ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تمہاری آوازوں میں زور ہے، تمہاری آواز میں لکنت ہے، تم کبھی غصے میں آتے ہو، تیز بولتے ہو، تو سوچ لو، آج آئے ہو تو ادب کے ساتھ بات کرنا، اس لیے ادب کے ساتھ بات کرنا کہ اب تمہارے پیچھے تمہارے لیے دعا کرنے والی، پرارتھنا کرنے والی تیری ماں اب نہ رہی، تیری ماں اب جیوت نہ رہی، کہ تم جب آتے تھے تو تمہاری ماں وہاں سے دعا کرتی تھی کہ اے اللہ، ہمارا بیٹا گیا ہے، اس سے کوئی غلطی ہو تو معاف کر دینا۔ تو اب تو وہ ماں تمہاری ہے نہیں جو تمہاری دعا کرے، اور تمہاری ماں کی دعا سیدھا ہم تک پہنچتی تھی، اور ہم اس دعا کی بدولت تمہاری ساری غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے تھے۔ کہ آج دعا کرنے والی تمہاری ماں نہیں، اس لیے آئے ہو تو بڑا سنبھل کر بات کرنا، بڑا سوچ سمجھ کے، بڑے ادب کے دائرے میں رہ کر بات کرنا، کہ تم سے کوئی چک نہ ہو جائے، اور ہم تمہارے خدا ہیں، اگر ہم ناراض ہو جائیں گے تو تمہارا نقصان ہو جائے گا۔ لہذا موسیٰ علیہ السلام واقعی سنبھل گئے کہ ان کے پیچھے دعا کرنے والی ان کی ماں نہ رہی۔ یہ دوستوں، یہ ہے ماں کی عظمت، یہ ہے ماں کا کمال، یہ ہے ماں کی محبت، یہ ماں کی وشیشتائیں، صفتیں، کہ ایک ماں کی دعائیں ایشور تک پہنچتی ہیں، اللہ تک پہنچتی ہیں۔ جن ماں کی دعا اللہ تک پہنچتی ہے، ہماری نگاہ میں اس ماں کا کیا مرتبہ ہونا چاہیے، کتنی عزت ہونی چاہیے، کتنی عظمت ہونی چاہیے۔ اگرچہ ہم ایسا نہیں کرتے ہیں، مگر ایشور کے روپ میں ماں ہے، اب 70 ماں ہیں، ایشور کے اندر 70 ماں کی محبت ہے، میری ماں کے اندر ایک ہی ماں کی محبت ہے، وہ اپنی محبت سے ہمیں معاف کر دیتی ہے، لیکن اس کا دل تو دکھ ہی جاتا ہے۔ تو آج سے ارادہ کریں کہ اپنے ماں کا دل نہیں دکھائیں گے، کہ اس کی وجہ سے میرا اللہ مجھ کو معاف کرتا ہے، اس کی وجہ سے اللہ ہمارا اپنے راضی ہو جاتا ہے، اللہ اپنا خوبصورت سورگ دے دیتا ہے۔ پھر آئندہ انشاءاللہ دوسرے ٹاپک پہ بات ہوگی۔